अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं अहमद और आप देख रहे हैं नॉन नेटिव इंग्लिश स्पीकर्स यूट्यूब चैनल। नए आने वाले तमाम दोस्तों को मेरी तरफ से मोस्ट वेलकम। दोस्तों, इंग्लिश स्पीकिंग के हवाले से मेरे पास जो मेथड्स थे ये मैंने कहा कि आपसे भी शेयर कर लूं, और ये मेथड्स यकीनन मेरे मुताबिक बहुत ही इफ़ेक्टिव है और आपको इंग्लिश स्पीकिंग टुवर्ड्स इंग्लिश स्पीकिंग बहुत ही मदद देंगे, बहुत ही यूज़फुल होंगे। इनफैक्ट मैं ख़ुद भी यही यूज़ करता हूँ इंग्लिश स्पीकिंग के लिए। मेथड्स तो मैं एक्सप्लेन कर लेता हूँ, लेकिन उससे पहले आपको ये बात याद रखनी है कि आपके अगर अपने पास ख़ुद के पहले से मेथड्स हैं, पहले से आपके पास जो है ना तरीके हैं जिनसे आप इंग्लिश स्पीकिंग की तैयारी कर रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं, प्रैक्टिस कर रहे हैं, तो आपके लिए सबसे बेस्ट वही हैं। उन्हीं को इम्प्रूव करें, वही आपके लिए सबसे बेस्ट हैं और इफ़ेक्टिव भी हैं और आपके लिए जो है ना यूज़फुल और हेल्पफुल होंगे। हाँ, अगर आप कहते हैं कि मैं मज़ीद इम्प्रूवमेंट चाहता हूँ, इनमें मज़ीद इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत है, तो ठीक है, मोस्ट वेलकम, आप ये वीडियो देख लें। फ्रेंड्स, सबसे पहले मैं ये बात बता दूं कि कोई भी लैंग्वेज जैसे कि उर्दू है या इंग्लिश है, स्पेनिश है, हिंदी है, जो भी अरबिक है, जो भी है, इतना आसान तो नहीं है, ठीक है, सीखना। लेकिन कुछ लोग जल्दी सीख जाते हैं, उसकी वजह क्या है? एक तो ये उनकी ज़रूरत है इंग्लिश सीखना, उर्दू सीखना। अब आपको ज़रूरत ही नहीं है किसी चीज़ को पाने की, तो आप स्ट्रगल क्यों करेंगे? कहते हैं यार छोड़ दें, तब तक ज़रूरी नहीं होता, ठीक है। दूसरी बात है इंटरेस्ट। कुछ लोगों के ऐसे इंटरेस्ट हैं, यार मुझे सीखनी है ये लैंग्वेज, मुझे ज़रूरी सीखनी है, तो वो 6 महीने में, साल में, 2 साल में अच्छी तरह सीख जाते हैं। ये डिपेंड करता है आपके सीखने की सलाहियत पे और नीड्स, इंटरेस्ट पर, ठीक है, कि आप दिलचस्पी कितना रखते हैं, आप टाइम पर कितना देते हैं इंग्लिश सीखने के लिए, किन किन लोगों से मिलते हैं प्रैक्टिस के लिए, इंटरनेट में किधर आप सर्च कर लेते हैं या यूट्यूब के कौन से वीडियोस देखते हैं, आप कितना टाइम रोज़ाना खर्च कर लेते हैं, ये उस पर डिपेंड करता है। ठीक है, शुरू करते हैं असल बात। फ्रेंड्स, पहली बात यह है कि आप अपने लर्निंग पर्पस जो है ना, सीखने का मकसद जो है, उसको पहचान लें, उसको आप निकाल लें, उसके बाद आसानी होगी। जैसे उसको निकालने के लिए कौन से काम करने हैं, यानी आप इंग्लिश क्यों सीखना चाहते हैं, इस तरह के सवाल अपने आप से पूछें। मकसद क्या है, ज़रूरत क्या है? हम आम ख्याल में कहते हैं इंटरनेशनल लैंग्वेज, बिजनेस लैंग्वेज है, और जो है ना पाकिस्तान की सरकारी लैंग्वेज भी है, ऑफिशियल लैंग्वेज है, और इसकी मायार भी बहुत ज़्यादा है तमाम दुनिया में। तो इस तरह के सवाल आते हैं। लेकिन वाई डू यू वांट टू स्पीक इंग्लिश, लर्न स्पीकिंग इंग्लिश? क्यों सीखना चाहते हैं, वजह क्या है? ठीक है, आप बार बार इस तरह के सवाल पूछते रहें, आपको आपके मकसद का पता चलता है। क्योंकि स्पीकिंग के लिए खासकर जिस तरह हम करते हैं आजकल, ग्रामर के रूल्स पढ़ना और लिस्ट ऑफ वोकैबुलरी याद करना, बहुत सारे अल्फाज रोज़ाना रट्टा लगा के याद करना, यही हम करते हैं। लेकिन स्पीकिंग के लिए खासकर मैं आपको बता दूं, स्पीकिंग के लिए, बोलने के लिए आपको इस तरह के अल्फाज या ग्रामर के रूल्स याद करने की कोई ज़रूरत नहीं है। लोग तो हंसते रहेंगे, लोग अपनी बातें कहते रहेंगे, आपसे गलतियां होती रहेंगी। नेटिव इंग्लिश स्पीकर्स भी गलतियां करते हैं। AJ हॉग, एलन हॉग, जो फ्रांसिस्को में एक टीचर है, वो यूट्यूब चैनल भी चलाते हैं एफर्टलेस इंग्लिश के नाम, ठीक है, आप देख लें। वो खुद भी कहते हैं कि भाई हमसे भी गलतियां होती हैं। इवन हम अगर ख़ुद को देख लें, जैसे हम हैं, उर्दू बोलें या जो भी लैंग्वेज बोलें, हमसे कितनी सारी गलतियां होती हैं, तो हमें पता ही नहीं चलता या कोई आंस लेता है। अब इंग्लिश आपकी ज़ुबान है ही नहीं, आप अगर गलती कर लेंगे तो क्या हुआ? अब लिस्ट ऑफ वोकैबुलरी मेमोराइज करने की ज़रूरत नहीं है। दूसरी बात यह है कि लर्निंग जो है ना, ये एक लॉन्ग प्रोसेस है। इसमें 1 महीना नहीं बल्कि 6 महीने, ये 1 साल, और बहुत सारे 3 साल, इतने साल आपको इतना अरसा लगता है। तो आप इस दौरान अपनी जो है ना कोशिश, स्ट्रगल आप कंटिन्यू रखें। ये नहीं है कि आपने कहा समझ नहीं आती या मैं बोल नहीं सकता या मुझसे नहीं हो पाता और छोड़ दिया, ये नहीं करना। बल्कि
آپ کو کنٹینیو رکھنا ہے. جیسے روزانہ کے حساب سے آپ کتنا ہی کم کام کریں کوئی بات نہیں. جیسے انگلش آڈیوز بہت افیکٹو ہے. انگلش آڈیوز اگر آپ سنتے رہیں روزانہ کے حساب سے، ناولز انگلش کے پڑھتے رہیں اور کتابیں پڑھتے رہیں، ٹھیک ہے، ایک دن آپ سیکھ جائیں گے اور آپ کو خود پتہ چل جائے گا. روزانہ کے حساب سے 5 منٹ، 10 منٹ، آدھا گھنٹہ یا 1 گھنٹہ، 2 گھنٹے آپ پڑھتے رہیں، یعنی آپ سٹاپ نہ ہوں. اس سے آپ کو فائدہ ملے گا. آپ میں خود آہستہ آہستہ امپروومنٹ آ جاتی ہے. اور یہ بات یہ کہہ رہا ہوں، مقصد کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ بہت سارے ایسے اسٹوڈنٹس ہیں، لرنرز ہیں، وہ یہ جو ہے نا لیول تک آ کے دوبارہ چھوڑ دیتے ہیں. کہتے ہیں یار ہم سے تو نہیں ہو پاتا، ہم سے نہیں ہوتا، اس سے زیادہ اچھا ہے کہ چھوڑ ہی دے، خام سر پر بوجھ رہے گا. یہ آپ کی انٹرسٹ پر ڈیپینڈ کرتا ہے. میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں، جب تک آپ کو انٹرسٹ ہے، آپ جتنے بھی ناکام ہو، فیل ہو جائیں، آپ کتنے بھی فیلئر فیس کریں، لیکن آپ کو بوجھ کبھی محسوس نہیں ہوگا. بندہ اپنے فیلئر سے ہی سیکھتا ہے. ٹھیک ہے، آپ غلطیاں بھی کریں گے، آپ کو ہنسی بھی جو ہے نا فیس کرنی پڑے گی، لیکن آپ اگنور کریں سب. اچھا، انگلش اتنا بھی مشکل نہیں ہے. آج کل جو ہے نا انٹرنیٹ بھی ہے سارے. اگر نیٹو انگلش سپیکرز نہیں ملتے جو انگریز ہے، وہ اگر نہیں ملتے بھائی، انگلش یوٹیوب چینل ہے یہاں، اور یوٹیوب کے علاوہ آپ کو ملتے ہیں بہت سارے آڈیوز جو ہے نا گوگل پر، آپ وہ دیکھ لیں، کچھ بھی مشکل نہیں ہے. اب تیسری بات یہ ہے کہ گرامر. ہم زیادہ تر گرامر کی کوشش کرتے ہیں، لیکن گرامر سپیکنگ کے لیے ضروری نہیں ہے. ایون یہ کہہ سکتا ہوں میں کہ آپ کی سپیکنگ جو ہے نا ایبلٹی کو یہ ڈسٹرائے کر لیتا ہے. آپ ہر بات پہ پھر سوچتے رہیں گے، یار اگر میں یہ بات کہوں گا تو اس میں کون سا ٹینس آئے گا، اس میں کون سا ورب آتا ہے، ٹھیک ہے، کون سا الفاظ استعمال کرنا ہے، اس طرح کی چیزیں. اب بولنے کے لیے گرامر کی ضرورت نہیں پڑتی. انگریز لوگ ہیں، وہ کیجولی بات کرتے ہیں، وہ گرامر کی بات نہیں کرتے جیسے اس طرح بات کرنی ہے، کتابوں کی طرح بات کرنی ہے. ٹھیک ہے، وہ ایک بات پاسٹ میں کرتے ہیں، دوسرے فیوچر میں کرتے ہیں، اور پاسٹ کی باتیں پریزنٹ بھی کر لیتے ہیں. اس کے علاوہ میں گرامر کی بات کروں، گرامر آپ کی رائٹنگ کے لیے ٹھیک ہے، گرامر آپ کی رائٹنگ کی امپروومنٹ کے لیے ٹھیک ہے، لیکن میں کہتا ہوں کہ آپ سب سے پہلے سپیکنگ سیکھ لیں، کیونکہ زیادہ عرصہ نہیں لگتا اس کے لیے. گرامر کی کتابیں آپ کے سامنے ہوں گی، پڑھتے رہیں گے آپ خود بھی، لیکن سپیکنگ کے لیے آپ کتابوں سے اتنا نہیں سیکھتے جتنا کہ آپ کنورسیشن سے سیکھتے ہیں، جتنا آپ آڈیو سننے سے سیکھتے ہیں. ٹھیک ہے، پریکٹس سے سیکھتے ہیں. اب میرا مشورہ آپ سے سجیشن یہی ہے کہ آپ پہلے سپیکنگ سیکھ لیں، اس کے بعد گرامر کی ٹرائی کر لیں. گرامر کو پھر دوبارہ آپ سپیکنگ میں یوز کر لیتے ہیں، لیکن آپ کو پھر کوئی دقت محسوس ہی نہیں ہوتی. اچھا اسٹوڈنٹس، جتنی بھی باتیں آپ سے ابھی شیئر ہوئی ہیں، آپ کو اچھی لگی ہیں بری، آپ ہمیں بتا دیں. اور یہ ساری باتیں آپ اگر پڑھنا چاہیں تو ایک کتاب ہے ایفرٹلیس انگلش، لرن ٹو اسپیک انگلش لائک اے نیٹو. اس کتاب میں آپ کو اچھی طرح ایکسپلینیشن کے ساتھ ہی یہ ساری باتیں آپ کو مل جائیں گی، آپ اگر پڑھنا چاہیں. اور ڈسکرپشن میں میں آپ کو اس کتاب کو ڈاؤن لوڈ کرنے کے لیے لنک دے دیتا ہوں. تو اس کے علاوہ اگر آپ کو کسی بھی معلومات کی ضرورت ہو انگلش کے حوالے سے، انگلش موٹیویشن کے حوالے سے، تو آپ ہمیں کمنٹ میں بتا سکتے ہیں. ٹھیک ہے فرینڈس، پھر ملیں گے انشاءاللہ دوسری ویڈیو کے ساتھ. فی الحال اجازت دیجیے.